वफाक पर चढ़ाई की धमकियां दी जा रही हैं। जो को 2014 में हुआ अब भी वही दोहराया जा रहा है। वफाकी काबीना से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, एक जत्थे को पाकिस्तान की तरक्की मंजूर नहीं। एहतजाज में अफगान शहरी और पुलिस एहलकार शामिल थे। जब तक अफरा तफरी, शोर-ओ-गुल और धरने होंगे तो कौन पाकिस्तान आने का रिस्क लेगा। तरक्की के रास्ते में रुकावटें मुनज़्ज़म साजिश के तहत डाली जा रही हैं। PTI को फिक्र खा रही है कि मईशत संभल गई तो उसे कौन पूछेगा। वफाक के ऊपर दिन रात चढ़ाई की जा रही है, धमकियां दी जा रही हैं, दुश्मनाम तराजी की जा रही है। KP से वज़ीर आला की सरबराही में जो अटक में मैदान अपने लगा हुआ था, फायरिंग की कि उनके जुलूस में अफगान थे शहरी, उनके जुलूस में सरकारी पुलिस के लोग थे और दूसरे एहलकार थे। जत्था है उसको ये मंजूर नहीं कि पाकिस्तान तरक्की करे, गरीब की हालत संवर सके, महंगाई का बोझ कम हो। उनको दिन रात ये गम खाए जा रहा है और वो इसमें बिल्कुल लोट पोट है कि भाई अगर इकॉनमी संभल गई, मईशत अगर पाँव पे खड़ी हो गई तो फिर हमें कौन पूछेगा। IG इस्लामाबाद को नहीं हटाया गया तो हटाने के लिए इस्लामाबाद आएंगे। वज़ीर आला KP अली गंडापुर की IG इस्लामाबाद को हटाने की वार्निंग। कहा, जलसा करने की इजाजत नहीं मिली इसलिए एहतजाज पर मजबूर हुए। हमारे लोग जबर का डट कर मुकाबला करते रहे। हमारे कारकुनों के जज्बे से हुकूमत की टांगें कांप रही हैं। पुलिस और रेंजर्स ने KP हाउस पर धावा बोला। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के एहलकारों पर तशद्दुद किया गया। बानी PTI ने हमेशा पुरअमन सियासत की है। IG पुलिस इस्लामाबाद को लीड कर रहा था, पिस्टल उसके हाथ में था और पुलिस वालों को मारना शुरू कर दिया। खुल्लम खुल्ला जो वर्कर वहां पे थे, जो लोग वहां पे थे, आंसू गैस, हवाई फायरिंग, मार कूट कि अगर तुमने इस IG इस्लामाबाद को ना हटाया तो अगली दफा इस IG को हटवाने के लिए हम तुम्हारे पे दावा बोलेंगे। इसने इस सूबे पे हमला किया है। अगर ये विफाक सूबे पे हमला करने वाले को रखती है, मतलब है कि ये हमला विफाक ने किया है हमारे ऊपर। तैयार रहे, फिर आ रहे हैं। वो नवाज शरीफ 3 दफा ज्यादा मना हुआ है, आज बाजार में घूम नहीं सकता। वो जरदारी जो इतना पैसा कमा चुका है, आज उसकी नस्ल खत्म हो चुकी है। किसी की बद्दुआ आपका वो हाल कर सकती है कि कुर्सियां और ये जहान भी आपका तबाह और वो जहान आप सोचेंगे आपका क्या होगा। जब KP हाउस से निकला तो मेरे पास ना मोबाइल था ना जेब में 1 रुपया। जब KP हाउस पर धावा बोला गया तो KP हाउस के सामने जो पिकेट्स बनी हुई हैं मैं वहां जाकर बैठ गया। मैं 4 घंटे वहां पर रहा। 4 घंटे बाद गाड़ी का बंदोबस्त हुआ। गाड़ी KP हाउस इस्लामाबाद की सरकारी गाड़ी थी। इस्लामाबाद से निकले तो अपने सूबे के एक जिले के DPO के घर पहुंचा। DPO ने कहा वो मुझे पेशावर पहुंचाने की जमानत नहीं दे सकता क्योंकि उसको नौकरी से निकाले जाने का खौफ था। फिर वहां से निकलकर कहीं नहीं रुका और सीधा पेशावर पहुंचा हूं। मुझे पीछे वाले रास्ते से निकाल के सामने जो पिकेट बनी हुई है, एक पिकेट के ऊपर जाके मैं ऊपर बैठ गया। 4 घंटे में वहां पे रहा। उस पिकेट में मेरे साथ एक मेरा गार्ड समी नाम का वो भी था। तो उन्होंने कहा तमाम गाड़ियां सरकारी और आपकी जाती तोड़ी जा चुकी हैं, कोई गाड़ी भी इस वक्त अवेलेबल नहीं है और सारे पुलिस वाले जो है हमारे वो सारे के सारे अंडर कस्टडी हैं इस वक्त। उन सबको इन्होंने वहां पे अरेस्ट करके रखवार बनाया हुआ है, इंक्लूडिंग बाई CSO। ठीक है, अब तेज बारिश शुरू थी, पूरी लाइन में ऐसे रेंजर के सारे डाले और ऐसे सारी की सारी पुलिस के डाले। मैंने उस पिकेट से जंप किया, मैं चलता हुआ बेड पे गया, मैं इनको नजर नहीं आया। अब इस वक्त मेरे पास न मोबाइल है न मेरी जेब में 1 रुपया है। जब मैं गाड़ी में बैठा तो आरे फटक मोटरसाइकिल चलाना शुरू हो गया और तारे गाड़ी में साथ बैठ गया और हम रवाना हो गए। फिर मैं सीधा गया और मैं वहां से गढ़ग्राम, थोरगर, शांगला, फिर वहां से सवात से नीचे फिर आता गया। आगे के जो मेरे रसीदें हैं वो मैंने M-Tag उतार दिया। साबिक स्पीकर असद कैसर ने कहा है कि KP हाउस पर हमला आइन पर हमला है। आइन के खिलाफ वर्जी करने वालों पर आर्टिकल 6 लागू होता है। ओहदों का इस्तेमाल करके हमें धमकाया जा रहा है। आईनी ओहदे छोड़कर मैदान में आए, फिर देखते हैं कि क्या होता है। हम कोई जानवर नहीं हैं, आप इस तरह का रवैया रखें। अब ये मसला खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला का मसला नहीं रहा। हमारा रास्ता कोई नहीं रोक सकता। जहां हमारी ख्वाहिश होगी वहां जाएंगे। हम किसी सूरत अपने मौक़िफ़ से हटने वाले नहीं। आइन के ओहदे की वजह से बैठा है और वो आके उस आइन की हुदूद की, पेरीमीटर की इंसल्ट करता है।
तो वो आर्टिकल 6 का मौजूद करार होता है। अपनी ओहदों से जो आईनी ओहदे आपको दिए गए हैं ओहदे छोड़ दो, दिखाओ जहां आपने करना है, फिर हम दिखाते हैं कि कैसे होता है। हमने अगर ये आवाज उठाई और निकले हैं तो इसलिए निकले हैं कि हम कोई भेड़ बकरियां नहीं है, हम कोई जानवर नहीं है कि हम इस तरह आप हाँकते रहो और जिस तरह कहोगे। और ये इनके असरात बहुत दूसरे से होंगे, ये नहीं है कि ये खत्म हो जाएंगे। और ये अभी चीफ मिनिस्टर का मसला भी नहीं रहा। अब भी तहरीक इंसाफ हमने कल भी डिसाइड किया है पॉलिटिकल कमेटी में, न अपने मौकिफ से पीछे हटेंगे, न डरेंगे, न झुकेंगे। नून लीग के रहनुमा जावेद लतीफ ने कहा है कि बानी पीटीआई को बचाने वाले कौन हैं। हमने कभी IMF को खत नहीं लिखे, हमने कभी सूबे में रहते हुए दूसरे मुल्क से बात नहीं की। इक़्तिदार चलाया गया, आज तक उन्हें चैन नहीं आ रहा। अली अमीन गंडापुर की वही रविश है जो बानी पीटीआई की थी। बदकिस्मती है, ना पॉलिसी साज ना मुल्की सलामती के इदारे इस पर बोल रहे हैं। शंघाई तंजीम पर मुनज़्ज़म तरीके से खेल खेला जा रहा है। हमने कभी भी अपने एहतजाज में भारत के वज़ीर ख़ारजा को ख़िताब की दावत नहीं दी। हमने कभी अमेरिका, इसराइल और आज के लोगों की तरह मदद नहीं मांगी। हमने कभी भी मालियाती अदारों को खतूत नहीं लिखे। हमने कभी IMF के ऑफिस के बाहर मुजाहरे नहीं किए। मगर बदकिस्मती देखें कि एक शख्स जिससे इक़्तिदार लिया गया वो भी अदम एतमाद के ज़रिए, वो आज तक चैन नहीं आ रहा कि इक़्तिदार चला गया, पाकिस्तान रहे ना रहे, पाकिस्तान का मुआशरा बर्बाद होता है हो जाए, मालियाती अदारे एक दमड़ी ना दें, इस पे पाबंदियां लग जाएं। मगर क्या पाकिस्तान के पॉलिसी साज इस पे बोलना पसंद फरमाएंगे? बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून समेत कोई भी पार्टी खैबर पख्तूनख्वा में जलसा या रैली करने की हिम्मत करे, जलसे के लिए इजाजत, मैदान और मुतलका सहूलियात हम फराहम करेंगे। हम पर इल्जामात लगाने वाले अकल के अंधों को पता होना चाहिए कि रेस्क्यू और फायर ब्रिगेड की सहूलियात हर जलसे और हर रैली में फराहम किए जाते हैं। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि नून लीग एक छोटी सी जलसी भी मुनक्किद करे तो हम रेस्क्यू और फायर ब्रिगेड की ये सहूलियात फराहम करेंगे। मुझे यकीन है कि PTI जलसे के मुकाबले में उनके जलसे में 1/4 लोग भी नहीं आएंगे। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि दरअसल सरकारी वसाइल का इस्तेमाल तो जाली हुकूमत ने किया है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मत बुखारी का वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, अली अमीन की फ्लॉप स्टोरी पर उसके अपने लोग यकीन नहीं कर रहे हैं। गैंग ऑफ काला चोर का चेला पार्टी कारकुनों में मजलूम बच्चा बनने की नाकाम कोशिश कर रहा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब का कहना है, नवाज शरीफ के बॉक्स में जलते आपका लीडर अडयाला जेल में पहुंच गया। नवाज शरीफ पाकिस्तान और कौम की बात करने वाले कौमी लीडर हैं। आप लोग कुएं के मेंढक हैं, इससे बाहर नहीं निकलना चाहते। जानवरों की जगह मवेशियों मंडियां होती, असम्बलियां नहीं। हर हफ्ते पंजाब और वफाक पर चढ़ाई करने के बजाय अपने सूबे के अवाम पर रहम खाएं। अगर सूबा चलाने के काबिल नहीं तो पख्तूनख्वा की जान छोड़ दें। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इजलास में हंगामा राई अरकान के दरमियान तल्ख कलामी के बाद लातों और मुक्कों का आजादाना इस्तेमाल किया गया। अपोजिशन अरकान ने स्पीकर से बात करने का वक्त मांगा था। बात करने का मौका न मिलने पर तल्ख कलामी हुई जो हाथापाई तक जा पहुंची। तहरीक इंसाफ के नेक मोहम्मद और तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के इकबाल वजीर आपस में गुत्थम गुत्था हो गए। झगड़े के दौरान ऐवान में मौजूद दोनों अरकान के हामियों ने भी एक दूसरे पर हमले किए। इस दौरान ऐवान मछली बाजार का मंजर पेश करने लगा। सिक्योरिटी एहलकारों को भी तलब कर लिया गया। सूबाई वज़रा अपोजिशन अरकान को मनाने अपोजिशन बेंचों पर आए, जिसके बाद हालात नॉर्मल हुए, जबकि गुत्थम गुत्था होने वाले दोनों MPs को ऐवान से बाहर ले जाया गया। आईनी तरमीम पर हुकूमत और इत्तेहादी जमातों की मुशावरत मुकम्मल। हुकूमत ने सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान की तजवीज़ भी मान ली। आईनी तरमीम के लिए कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का फैसला। कौमी असम्बली का इजलास शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस के बाद 17 या 18 अक्टूबर को बुलाया जाएगा। मौलाना फजल रहमान आईनी तरमीम पर अपना मुसवदा 2 से 3 रोज में हुकूमती टीम के हवाले करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग की कानूनी टीम अपना मुसवदा JUI फेस से शेयर करेगी।
مولانا فضل الرحمان نے آئینی عدالت کے قیام پر مشروط رضامندی ظاہر کی ہے۔ پاکستان بار کونسل نے آئینی عدالت کے قیام پر اتفاق کر لیا، اپنی تحریری تجاویز وفاقی حکومت کو بھجوا دیں۔ پاکستان بار کونسل نے تحریری تجاویز میں کہا کہ آرٹیکل 175(a) کے تحت جوڈیشل کمیشن کے ممبران میں ہائی کورٹ کے ججز کی تعیناتی کے لیے چیف جسٹس، متعلقہ ہائی کورٹ، سینئر جج ہائی کورٹ، صوبائی وزیر قانون اور صوبائی بار کے نمائندے کو شامل کیا جائے۔ چیف جسٹس پاکستان اور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے 3 سینئر ججز کے ناموں پر غور کیا جائے۔ وفاقی آئینی عدالت کے سربراہ کا تقرر 3 سال، ریٹائرمنٹ کی عمر 68 سال کی جائے۔ ہائی کورٹ میں جج کی تعیناتی کی عمر کی شرط 45 سال رکھی جائے۔ آرٹیکل 215 سے متعلق مجوزہ ترمیم کو مسودے سے حذف کیا جائے۔ تحریک انصاف نے اپنے تمام MNA اور سینیٹرز کو عوامی احتجاج اور اجتماع میں شرکت سے روک دیا۔ آپ کو خبر دیں، پاکستان تحریک انصاف نے اپنے تمام MNAs اور سینیٹرز کو عوامی احتجاج اور اجتماع میں شرکت سے روک دیا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ احتجاج کی کال دینے والے ملک اور قوم کا سوچیں، اس وقت ہم کسی احتجاج کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ ہڑتالوں کے ملکی معیشت پر گہرے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ احتجاج کی وجہ سے ایک دن میں 190 ارب روپے کا نقصان ہوتا ہے۔ اسلام آباد میں 8 لاکھ لوگ احتجاج سے متاثر ہوتے ہیں۔ معاشی استحکام کے لیے کیے گئے اقدامات کے ثمرات آنا شروع ہو گئے۔ آنے والے دنوں میں مہنگائی مزید کم ہوگی۔ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے IPP سے بات ہو رہی ہے۔ کہیں سٹرائف ہوتی ہے، جب بھی ہمیں شہروں کو اور دکانوں کو بند کرنا پڑتا ہے بیکاز آف اے لا اینڈ آرڈر سچویشن، اس کے سیریس کانسیکوینسز ہوتے ہیں۔ جب بھی ایک دن کوئی شہر بند ہوتا ہے، کوئی قصبہ بند ہوتا ہے، کوئی ملک بند ہوتا ہے، لاس ہے ٹو دا اکانومی، وہ 190 بلین روپے پر ڈے۔ صرف اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں 8 لاکھ لوگ متاثر ہوئے ہیں پچھلے 3 سے 4 دنوں میں۔ جو لوگ سٹرائک کی بھی کال کرتے ہیں ان کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ جب عوام اور ملک کے لیے بات کر رہے ہیں تو آپ میز پر بیٹھ کر بات کیجیے، آپ نیگوشیٹ کیجیے۔ پاکستان نے ایک سال کے لیے $3.2 ارب غیر ملکی قرض کے وعدے حاصل کر لیے۔ $1.2 ارب سعودی تیل کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ پاکستان میں موجود مالی سال کے دوران $19.274 ارب حاصل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ پاکستان نے $1.2 ارب کی تیل سہولت کا وعدہ سعودی عرب سے، $1 ارب کے تجارتی قرض کا وعدہ دبئی اسلامی بینک سے، $60 کروڑ کا وعدہ SCB اور تقریباً $43 کروڑ قرض کا وعدہ اسلامی ترقیاتی بینک کی ITSC سہولت سے حاصل کیا ہے۔ وزارت خزانہ کی جانب سے مالی سال 2024-25 کے لیے پیش کردہ قرض لینے کے منصوبے سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان موجودہ مالی سال کے دوران $19.274 ارب حاصل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ $19.2 ارب کے بیرونی آمدن کے اعداد و شمار میں وہ قرض شامل نہیں ہے جو IMF کے توسیع فنڈ سہولت کے تحت حاصل کیا گیا ہے۔ پاکستان نے قرض دہندگان جیسے ورلڈ بینک، ایشیائی ترقیاتی بینک، اسلامی ترقیاتی بینک اور ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک سے $4.56 ارب، دو طرفہ قرض دہندگان سے $9.4 ارب، کمرشل بینکوں سے $3.779 ارب، بین الاقوامی بانڈ سے $1 ارب اور نیا پاکستان سرٹیفکیٹ سے $0.5 ارب حاصل کرنے کی توقع ظاہر کی ہے۔ وفاقی حکومت کے قرضوں کے سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ مرکزی حکومت کے قرضے ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح 70,362 ارب روپے پر پہنچ گئے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اگست 2024 تک وفاقی حکومت کے قرضوں کا ڈیٹا جاری کر دیا۔ دستاویز کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 2 ماہ میں وفاقی حکومت کا قرض 1,448 ارب روپے بڑھ گیا۔ اگست میں مرکزی حکومت کے قرضے میں 739 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ستمبر 2023 سے اگست 2024 کے ایک سال میں وفاقی حکومت کا قرضہ 6,392 ارب روپے بڑھا ہے۔ وفاقی حکومت کا بیرونی قرضہ اگست 2024 تک 22,023 ارب روپے تھا۔ اسٹریٹجک ویژن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد میں 2 روزہ بین الاقوامی اسلام آباد نان پروفیلریشن کانفرنس 2024 کا انعقاد ہوا اور کانفرنس میں دنیا بھر کے اسکالرز اور ماہرین کو اکٹھا کیا گیا، جس کا مقصد عالمی اسٹریٹجک مسائل پر تعمیری مکالمہ اور پاکستان کی پالیسی نقطہ نظر کو شیئر کرنا تھا۔
ICPR نے کہا کہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کانفرنس کے مہمان خصوصی تھے۔ کانفرنس میں امریکہ، روس، چین اور برطانیہ سمیت دیگر ممالک کے ممتاز بین الاقوامی اسکالرز شریک ہوئے۔ بیان میں کہا گیا کہ کانفرنس نے جوہری عدم پھیلاؤ کی کوشش کے لیے پاکستان کے عزم کو تقویت بخشی ہے۔ ICPR کے مطابق 2 روزہ بین الاقوامی نان پرولفریشن کانفرنس میں علاقائی اور بین الاقوامی سلامتی کو برقرار رکھنے کے لیے اسٹریٹجک ڈائیلاگ کی اہمیت پر بھی زور دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی منگنڈا پور کی زیر صدارت اجلاس میں کراچی میں چینی انجینئرز کے قافلے پر دہشتگرد حملے کے تناظر میں پختونخوا میں کام کرنے والے چینی باشندوں اور دیگر غیر ملکیوں کی سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ چینی باشندوں کی سیکیورٹی کے لیے اسپیشل سیکیورٹی یونٹ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ KP کا کہنا تھا کہ صوبے میں کام کرنے والے چینی باشندوں کی سیکیورٹی صوبائی حکومت کے لیے انتہائی اہم ہے۔ اس پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ صوبے میں غیر ملکیوں کے تحفظ میں غفلت یا کوتاہی ناقابل برداشت ہے۔ اجلاس میں کہا گیا کہ وفاقی حکومت بھی صوبے میں عام ترقیاتی منصوبوں پر کام کرنے والے چینی انجینئرز کی سیکیورٹی کے لیے بلٹ پروف گاڑیوں کی فراہمی کے لیے وسائل فراہم کرے۔ اس سلسلے میں وفاقی حکومت کے متعلقہ حکام کو مراسلہ ارسال کیا جائے۔ اجلاس میں چینی باشندوں کی سیکیورٹی کے لیے درکار گاڑیوں کی فوری خریداری کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان پیپلز پارٹی کے وفد نے ملاقات کی ہے، جس میں اہم قومی اور سیاسی امور پر گفتگو کی گئی۔ وفد میں رکن قومی اسمبلی سید نوید قمر، صوبائی وزیر سندھ شرجیل انعام میمن شامل تھے۔ ملاقات میں نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار اور عطا لوتاڑ بھی شریک تھے۔ ملاقات میں گزشتہ روز آل پارٹیز کانفرنس اور ملک میں جمہوریت کے استحکام کے حوالے سے صدر مملکت آصف علی زرداری کے کردار کی تعریف کی گئی۔ ملاقات میں فلسطینیوں کی پاکستان کی جانب سے امداد کے لیے مشترکہ ورکنگ گروپ کے حوالے سے بھی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے۔ گفتگو کے دوران کہا گیا کہ پوری پاکستانی قوم اسرائیلی ظلم و بربریت کے شکار اپنے نہتے فلسطینی بہن بھائیوں کی مدد کے لیے متحد ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کے اجلاس میں شادیوں کی اجتماعی تقریب کے سب سے بڑے تاریخی پروگرام کی منظوری دے دی گئی ہے۔ صوبائی کابینہ میں 3000 غریب خاندان کی بچیوں کی شادی کی اجتماعی تقریب پروجیکٹ کے حوالے سے بتایا گیا کہ دلہن کو ATM کارڈ کے ذریعے 1 لاکھ روپے سلامی دی جائے گی۔ فرنیچر، ملبوسات، ڈنر سیٹ سمیت استعمال کی 13 اشیاء گفٹ کی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اجتماعی شادیوں کی تقریب کا دائرہ کار مزید بڑھانے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں پنجاب بھر میں عارضی کاشت کے لیے 1 لاکھ ایکڑ 3 اور 5 سال لیز پر بے زمین کاشتکاروں کو الاٹ کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ پنجاب میں بس سروس اسکیم کی منظوری کے حوالے سے بتایا گیا کہ پہلے مرحلے میں 27 بسیں آئیں گی۔ بسوں کی پارکنگ میں چارجنگ کے لیے 1.2 میگا واٹ سولر پینل لگائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں ہاری کارڈ جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ سندھ میں 1 تا 12 ایکڑ اراضی کے 10 لاکھ آباد کار ہیں۔ آباد کاروں کی گندم کی کاشت کے لیے ہاری کارڈ کے ذریعے حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ گندم کی پیداوار زیادہ سے زیادہ ہو۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے محکمہ پاشی کو ہدایت کی ربی کی فصلوں کے لیے بروقت زرعی پانی کی رسائی کو یقینی بنایا جائے۔ اجلاس میں گندم کے کاشتکاروں کو بہترین فصل اگانے کے لیے آگاہی مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کراچی میں ٹریفک قوانین کی ٹریننگ کا دوسرا سیشن ضلع ملیر، غربی اور کماڑی کے ٹرک ڈمپر ڈرائیورز کے لیے منعقد کیا گیا۔ روڈ سیفٹی کے حوالے سے نجی کمپنیز کے ڈرائیورز کو DIG ٹریفک کے اسٹاف نے ٹریننگ دی۔ مینیجنگ ڈائریکٹر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ سید امتیاز علی شاہ کی ہدایت پر ٹرک ڈمپر ڈرائیورز کو روڈ سیفٹی کے حوالے سے ٹریننگ کا آغاز کیا گیا۔ تقریب میں DIG ٹریفک کے اسٹاف نے ملٹی میڈیا پر ٹریننگ فراہم کی۔ اس موقع پر مینگوز کمپنی کے عہدیداران بھی موجود تھے۔ ED آپریشن نے خطاب میں کہا ایسے اقدامات کرنے چاہیے جس سے سڑکوں پر ٹریفک کی آمد و رفت متاثر نہ ہو۔ ٹریفک پولیس آفیسر نے ڈرائیورز کو ہدایت کی کہ گاڑی فاسٹ ٹریک پر نہ چلائیں اور ٹریفک قوانین کی پابندی کریں۔ تقریب میں تمام ڈرائیورز کو ٹریننگ سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔